अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू शारा दस्तूर। मैं हूं मोना आलम। तमाम देखने वालों को वार्म वेलकम। नाजरीन, बात कर लेते हैं कौमी सलामती कमेटी के आज के इजलास की, जो कि वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत हुआ और दाखिली उमूर पर ख़ास तबादला ख्याल हुआ। और इस वक्त जो मुल्की सूरत हाल है, यकीनन वो इस चीज़ का बहुत एक अहम इस चीज़ के लिए ये ज़रूरी था और ये कदम उठाना ज़रूरी था। इस वक्त एक तरफ यकीनन खुशियाँ हैं चूँकि पाकिस्तान अच्छा परफॉर्म कर रहा है अगेंस्ट अफगानिस्तान और जो मैच है वो ज़ोरों शोर से जारी है, लेकिन यकीनन अगर इस तरह की मुल्क की जो सूरत हाल है वो हमारी खुशियों के साथ साथ एक पैरेलल, एक साइमल्टेनियसली अगर चल रही हैं ऑन द पैरेलल फ्रंट, तो ऑब्वियसली दिस इज़ अ मैटर ऑफ कंसर्न। और इसी हवाले से आज का जो ये इजलास है वो भी हुआ और कौमी सलामती के इस इजलास के बाद बाकायदा जो एलामिया जारी किया गया है नाजरीन, उसमें भी कलअदम तंजीम की तरफ से की जाने वाली इन तमाम उनकी एक्टिविटीज़ पर, उनकी सरगर्मियों पर और ख़ास तौर पर जो कानून हाथ में लिया गया है, ख़ास तौर पर जो पुलिस के एहलकारों को नुकसान पहुंचाया गया है। 5 अब बताया जा रहा है पुलिस एहलकार इस पूरे पुरतशद्दुद इस सिलसिले में शहीद हुए हैं और मुतअद्दिद इसमें ज़ख्मी भी हैं, जिनमें से कुछ की हालत तशवीशनाक भी बताई जा रही है। तो इसको एक तो सबसे पहले इस कौमी सलामती के इजलास में कंडेम किया गया है। फिर ये कि मौजूदा हुकूमत इस वक्त अपोजिशन जो इस वक्त आ रही है उनको इस पूरी जमात की तरफ से, कलअदम तंजीम की तरफ से, उस हवाले से नेगोशिएशंस के रास्ते भी, मुज़ाकरात के रास्ते भी खोले गए हैं। लेकिन दूसरी तरफ वज़ीर इत्तलात व नशरियात फवाद चौधरी साहब पहले भी बता चुके हैं कि कैसे बैरूनी एलिमेंट्स भी इन तरह के अनासर को सपोर्ट कर रहे हैं और किसी तरह से जो कानून हाथ में लेने वाले जो एलिमेंट्स हैं या जो इस तरह के अनासर हैं उनकी कोई छूट नहीं होगी, उनकी कोई उनके के साथ रियायत नहीं बरती जाएगी। और ये एक बड़ा अहम फैसला है कि रियासत की रिट इन तमाम उमूर पे कायम की जाएगी डिस्पाइट दिस के नेगोशिएशंस भी चल रही हैं। लेकिन रियासत की जहाँ तक रिट का सवाल है और जिन लोगों ने कानून हाथ में लिया है, ख़ास तौर पर पुलिस एहलकारों को नुकसान पहुंचाया है, उनके खिलाफ कोई रियायत नहीं बरती जाएगी। एक ये बड़ी अहम बात है जो कि हुकूमत अब इस वक्त इस मल्टी प्रोंग्ड स्ट्रैटेजी के तहत आगे रखे हुए है। हैविंग सेड दैट, इस वक्त पूरी रियासत और पूरी रियासत की मशीनरी यकीनन इस इशू की तरफ हम देख रहे हैं कि उनकी तमाम जो तवज्जो है वो मरकूज़ है। वज़ीराबाद पे एज वी स्पीक ये जो प्रोटेस्टर्स हैं इनके लिए एक रेड लाइन मुख्तस कर ली गई है और रेंजर्स ने ये रेड लाइन मुख्तस की है, जिनको पुलिसिंग राइट्स अगले 60 रोज़ के लिए पंजाब में हासिल हैं। और उनकी तरफ से अब ये है कि जो प्रोटेस्टर्स हैं कोशिश ये है कि उनको इससे आगे बढ़ने की इजाज़त ना दी जाए। लेकिन नाज़रीन, अब इस वक्त जो निज़ाम ज़िंदगी है वो दरहम बरहम है और एक आम आदमी, एक आम शहरी जो है इसकी वजह से यकीनन सफ़र कर रहा है। ख़दशा ये भी रखा जा रहा है कि अगर ये सिलसिला कुछ रोज़ तक और खुदा न ख्वास्ता इसी तरह से जारी रहा तो मज़ीद ख़दशा बढ़ सकता है कि खाने पीने की जो अशियाए ज़रूरियात हैं उनकी भी किल्लत बदकिस्मती से ये खदशा रखा जा रहा है कि हो सकती है और ये संगीन मज़ीद सूरत हाल इख्तियार कर सकती है। मरी रोड वगैरह के अतराफ़ में और जो ट्विन सिटीज़ हैं इस्लामाबाद, रावलपिंडी, वहाँ पर ज़िंदगी अभी भी एज वी स्पीक इसकी वजह से एक पैरालिसिस का शिकार है। मेट्रो बस सर्विसेज बंद हैं, स्कूल्स बंद हैं, लोग अपने दफातर और अपने कामों पर नहीं जा पा रहे हैं। तो एक तरह से जो नॉर्मल मूवमेंट है वो बहुत हद तक कंस्ट्रेंट हुई है। खैर, अब इसमें उम्मीद ये रखते हैं कि एक सेंस प्रिवेल करेगा दोनों इतराफ से और नेगोशिएशंस कामयाब होंगी। नेगोशिएशंस अब भी मजीद उसके सिलसिले को आगे बढ़ाया जाएगा, लेकिन साथ साथ जो स्टेट की रिट है नाजरीन, वो कायम रखना भी बड़ा ज़रूरी है, ख़ास तौर पर उन एलिमेंट्स के खिलाफ जिन्होंने लॉ एंड ऑर्डर के ऊपर ज़रब डालने की कोशिश की है। तो अब इस सेगमेंट में ज़रूरत वक्त हमारे साथ जो एक तज्ज़िया तबसरा है वो हम शामिल रखते हैं और पहले गेस्ट्स का आपके साथ तारुफ करा दूं, फिर उसके बाद मजीद इस पर बात भी करेंगे कि आगे किस तरह से सिचुएशन हुकूमत को हैंडल करनी है, रियासत को हैंडल करनी है और प्रोटेस्टर्स की तरफ से भी जो ये सेंस प्रिवेल होना है वो कितना ज़रूरी है। चूँकि एलामिया में एक बहुत अहम चीज़ ये भी शामिल थी कि इस पर जो बैनुल अक़वामी एक इम्प्रेशन है पाकिस्तान का, उसके ऊपर भी ऑब्वियसली एक उसके ऊपर एक डैमेज आ रहा है, एक डेंट आ रहा है जो कि बड़ा वाज़ेह है। तो इस चीज़ को भी हमें अंडर कंसिडरेशन रखना है। और फ्रांसीसी सफ़ीर के हवाले से भी वज़ीर दाखिला जनाब शेख रशीद बता चुके हैं कि इस वक्त कोई फ्रांस का एम्बेसडर मुल्क में मौजूद नहीं है, तो लिहाजा ये ऑप्शन तो है ही नहीं कि जो सिफारत खाना बंद करने का एक मुतालबा जो ये तमाम जो कलअदम जमात हैं वो जो कर रहे हैं। लेकिन इसके अलावा दीगर जो बातें हैं उनके ऊपर भी बात करेंगे। डॉक्टर हुमा पकाई नाज़रीन मुझे ज्वाइन कर रही हैं, ऑनलाइन हमारे साथ मौजूद हैं, और एयर मार्शल रिटायर्ड शाहिद लतीफ़ साहब ने भी मुझे ज्वाइन किया है, आप भी हमारे साथ ऑनलाइन है। वेरी ग्रेटफुल टू बोथ द गेस्ट्स, टू द लेडी एंड द जेंटलमैन। लेकिन नाज़रीन, वज़ीर दाखिला ने इस हवाले से जो कहा है वो सुनिएगा, किन अल्फाज में उन्होंने इस पूरे क्वागमायर के हवाले से बात की है, फिर मैं गेस्ट्स का रुख करती हूँ। गवर्नमेंट की रिट को, अमन व अमान को हर सूरत में
قائم رکھا جائے گا. اور جہاں تک مذاکرات کا سلسلہ ہے وہ شاید آج شام بھی ہوں. ہم نے کل رینجرز کو آرٹیکل 147 کے تحت پنجاب میں پولیس کو رینجرز کے متحد کر دیا ہے, اور یہ پنجاب حکومت کی مرضی ہے کہ وہ انہیں کہاں پر استعمال کرنا چاہتا ہے, اور ان کو سیکشن 5 کے ATA اینٹی ٹیررسٹ ایکٹ کے 97 کے اختیارات بھی دیے گئے ہیں. جی ناظرین, رینجرز کو پولیسنگ رائٹس اب پنجاب میں ایز وی سپیک حاصل ہیں, اور ان کے ذریعے اب کوشش کی جا رہی ہے کہ اس تمام سچویشن کو اریسٹ کیا جائے, اور پولیس ان کے تحت کام کریں گی, اور پولیس اور تمام جو ریاست ہے اس کی معاونت کے لیے اب رینجرز بھی موجود ہیں. مارشل صاحب, اف آئی میں اسٹارٹ ود یو, بتائیے گا آپ کا کیا خیال ہے, اب اس میں ہم نے اسٹیٹ کی رٹ بھی قائم کرنی ہے جو بھارت سے ایک ان کا بتایا جا رہا ہے کہ وہاں سے بھی تانے بانے جڑتے ہوئے آ رہے ہیں, اور جو سپورٹ ہے یا سپانسرشپ ہے ان طرح کے عناصر کو ملک کو نقصان پہنچانے کے لیے حاصل ہے, تو ہم نے ایک تو اسٹیٹ کی رٹ بھی قائم کرنی ہے, لیکن ان دا مین ٹائم ہم مذاکرات بھی کر رہے ہیں. دیکھیں جی, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ چونکہ ریاست کی ذمہ داری ہے لوگوں کے جان و مال کی حفاظت, اور یہ لوگوں کا بنیادی حق ہے, تو لہذا جس طرح انہوں نے فائر ویپن استعمال کر کے 5 شہید کر دیے ہیں وردی والے لوگ, اور دوسرے لوگوں پر بھی گولیاں لگا رہے ہیں, تو اس کی وجہ سے اب رینجرز کو یہ اختیار دے دیا گیا ہے کہ وہ بھی ویپنز استعمال کریں اگر ان پر اس طرح حملہ ہو. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک طرح سے ظاہر کرتا ہے کہ بالکل کہیں سے سپورٹ ہے جو پاکستان کے نظم و نسق میں خلل اندازی پیدا کی جا رہی. تو یہ حکومت کی ذمہ داری ہے, بہتر یہی ہوگا کہ PTL جو ہے وہ اس چیز کو دیکھے, اور یہ اس کی اجازت ہرگز نہیں دی جا سکتی, اور بالکل یہ صحیح ہے کہ ان کے ساتھ مذاکرات ہو رہے ہیں. بہتر یہی ہوگا کہ عقل کا استعمال کیا جائے اور مذاکرات کی جو اپرچونٹی ہے اس کو وہ میل کریں. جی رائٹ, مارشل صاحب کے انیشل ریمارکس ہمارے پاس ہے, لیکن ان دا مین ٹائم شاہد لطیف صاحب, اس میں کیونکہ مذاکرات کا بھی ایک سلسلہ چل رہا ہے, اس سے کتنی امید رکھی جائے میں آپ سے مزید جانتی ہوں. لیکن ڈاکٹر ہما, آپ کی اجازت سے ایک ساٹ ہے ہمارے پاس وزیر اطلاعات و نشریات جناب فواد چودھری کا ریگارڈنگ دی انٹائر سچویشن, یہ بھی سنیے گا, پھر میں ڈاکٹر ہما کی طرف رخ کروں. پاکستان کی ریاست کو کمزور نہ سمجھیں. ہم نے پہلے بھی میں نے عرض کیا تھا, ہم نے بڑی بڑی ٹیررسٹ آرگنائزیشنز کو شکست دی ہے. یہ جتھے وغیرہ ریاست کے آگے نہیں کھڑے ہو سکتے, اور نہ ہی ہم یہ برداشت کریں گے کہ آپ ایک حد سے آگے جائیں. لیکن بہت سارے جو اس وقت لوگ ہیں یہ ہمارے اپنے لوگ ہیں, ہم پاکستانی یہاں پہ ہیں, ہمارا ریاست کا یا حکومت کا ہم سڑکوں کے اوپر کیوں اس کے اوپر جو ہے وہ چاہیں گے کہ یہاں پہ خون بہے؟ ہم کیوں چاہیں گے کہ ملک میں امن و امان خراب ہو؟ ہم نے مذاکرات جو ہیں وہ پہلے کیے, اب بھی جو ہم مذاکرات کر رہے ہیں وہ صرف ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ واپس جائیں, اور جو آپ کی ڈیمانڈز ہیں, پیسفل جو ڈیمانسٹریشن ہے, پرامن احتجاج جو ہے, وہ ہر ایک کا حق ہے. لیکن اگر آپ یہ کہیں گے کہ آپ ڈنڈے لے کے, سوٹے لے کے, لوگوں کی املاک کو آگ لگا کے, پولیس والوں کو شہید کر کے, ان کو زخمی کر کے آپ ریاست سے اپنی باتیں منوا سکیں گے, یہ نہیں ہوگا. نیشنل سیکیورٹی کمیٹی نے آج اس کے اوپر بھی زور دیا ہے کہ پنجاب پولیس نے اور اوور آل ملک میں جو ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں, پوری ملکی قیادت ان کے پیچھے کھڑی ہے. ہم ان کے ممنون ہیں. پاکستان کے لیے جو ان کی خدمات ہیں ہم ان کو سلام پیش کرتے ہیں. جی ناظرین, حد مقرر کر دی گئی ہے اور ایک حد سے زیادہ اس احتجاج کو آگے بڑھنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. یہ اسٹیٹ کا بیان ہے, کیونکہ قومی سلامتی کے اجلاس کے بعد جو اعلامیہ ہے اس میں بھی ان تمام چیزوں کا تذکرہ ہے. ڈاکٹر ہما, بین الاقوامی ایک تو امپریشن کی بات اپنی جگہ موجود ہے, لیکن احتجاج سے پرابلم نہیں ہے, پرتشدد احتجاج سے پرابلم ہے. آپ کی کیا امیدیں ہیں؟ یہ جو مذاکرات کا راؤنڈز بار بار چل رہا ہے, کچھ ہم اچھا ایکسپیکٹ کریں؟ جی ڈاکٹر ہما بقائی صاحبہ. جی مارشل صاحب, اف آئی مے نو فرام یو پلیز, اس کا جواب اگر آپ سے مل جائے ہمیں.
मुज़ाकरात का सर सिलसिला चल रहा है। अभी इससे पहले आपने फरमाया था कि जो उनकी एंटी स्टेट एलिमेंट्स हैं या जो पाकिस्तान दुश्मन अनासिर हैं जैसे भारत है, उनकी बैकिंग से तो कोई इनकारी नहीं है, लेकिन फिर मुज़ाकरात भी तो सर हम कर रहे हैं। देखिए, मैंने पहले भी यही जवाब दिया था, ये डिपेंड करता है कि उनकी बैकिंग कितनी स्ट्रांग है और कितनी उनको लिबर्टी दी जा रही है। और ये तो हमारा बिल्कुल डायरेक्ट दुश्मन से मुकाबला है। पहले हमने दहशतगर्दी में देखा कि दहशतगर्दी पाकिस्तान में कौन फैला रहा था और हमने बड़े जोरदार तरीके से उसका मुकाबला किया। तो इस वक्त भी हमारे अपने लोगों के जरिए वही काम किया जा रहा है, मगर ये नहीं देखा जाएगा कि लोग आगे कौन हैं। हमें तो ये देखना है कि पीछे से जो दखल अंदाजी कर रहे हैं और हमें नुकसान पहुंचा रहे हैं, वो पाकिस्तान की जो हुकूमत है उसकी रिट को खराब कर रहे हैं। तो ये तो हम ना तो इस चीज को कबूल कर सकते हैं और ना ही इसकी इजाजत दी जाएगी। खासकर जबकि हम दहशतगर्दी के खिलाफ एक बहुत बड़ी जंग लड़के उसको शिकस्त दे चुके हैं। तो मैं समझता हूँ कि हुकूमत को, जैसे कल से बात हो रही थी, कि इसके अंदर उलमा को भी इस्तेमाल करना चाहिए ताकि उनके दिमाग पर काम किया जाए। हर वो तरीका इस्तेमाल करना चाहिए जिसमें खून बहाए बगैर इस तरीके को खत्म किया जा सके। जी डॉक्टर साहिबा, आपका क्या ख्याल है? पुरतशद्दुद एहतजाज से दरअसल प्रॉब्लम है। एहतजाज तो जमहूरी हक है और किया जा सकता है, वो मसला नहीं है। देखिए, मैं आपसे गुजारिश करूं, ये जो पर्टिकुलर फैक्शंस है ना, तशद्दुद इनके समझिए इन सम डीएनए में है और जिनके ये आलाकार बनते हैं वो इस तशद्दुद को एज अ बार्गेनिंग चिप इस्तेमाल करते हैं। आप पूरी हिस्ट्री है ना जी, ये तो छठी दफा आपको इस तरह नजर आ रहा है। करेक्ट, ऐसे ही है। जब ये 2017 में निकले थे तब भी आपको याद है कि 7 लोगों की जान गई। ऐसे ही जी। अभी भी मेरे ख्याल है 5 पुलिस एहलकार जो हैं वो शहीद हो चुके हैं और जो इंजर्ड हुए हैं उनके नंबर्स अपनी जगह हैं। मेरे ख्याल है कि एक तो कुछ मैं आप बहुत मौजूबाना गुजारिश करूं, रियासत में भी बड़ी ग्रास हॉपिंग की। एक स्ट्रैटेजिक कंफ्यूजन था, ऑफ बीइंग कंसिलेटरी नोट था, एकोमोडेशन थी, जिससे ये फैक्शंस भी एम्बोल्डन हुए और जिनके ये आलाकार बन रहे थे वो भी एम्बोल्डन हुए। देखिए, ये इतना सिंपल नहीं है। हम जो है वो 5th जनरेशन वॉर में नहीं है। ऐसी कोई भी फॉल्ट लाइन अपीयर होती है, इमीडिएटली आपका दुश्मन जंप इन करता है उसको अपने मफाद के लिए एक्सप्लॉइट करने के लिए। तो आपने देखा चीजें सामने आने लगी, फंडिंग के हवाले से भी और सोशल मीडिया के इस्तेमाल के भी हवाले से। बिल्कुल। अब हमारी थोड़ी टाइट रोप वॉकिंग है कि जी ये हमारे अपने लोग हैं, हमें इन्हें मेन स्ट्रीम भी करना है, इनको समझाना भी है और इस बात का भी इदराक करना है कि ये इस्तेमाल ना हो और तशद्दुद को भी रोका जाए। तो पाकिस्तान की जो रियासत है इस वक्त वो कदरे मुश्किल में है। फिर उससे ज्यादा मुश्किल बात ये होती है कि क्योंकि पॉलिटिकल पोलराइजेशन है तो इमीडिएटली आप देखते हैं कि जो अपोजिशन है वो हर इस इशू को इस्तेमाल करती है हुकूमत को हिट करने के लिए। ये सोचे बगैर कि इससे रियासत भी हिट हो रही है। फैक्टर्स का मसला है, इमेज के इश्यूज हैं, दीगर मसाइल हैं। तो मेरे ख्याल है इस वक्त एक तो अब आज कम से कम 1 रोज पहले से ये हुआ है कि क्लियर कट स्ट्रैटेजी आई है गवर्नमेंट की कि जी ये जो तशद्दुद की सियासत है ये टॉलरेट नहीं हो। और उनको इन सम वेज ये भी मैसेज दिया गया है कि आपकी सियासी जमात की हैसियत भी खत्म हो सकती है अगर आप ये तरीक़ाकार रवा रखते। तो मेरे ख्याल है ये जो क्लियर मैसेजिंग गई है इट शुड हेल्प। थर्ड बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज किया, उन्होंने कहा कि जो मुल्क पसंद लोग हैं, जो हुब्बे वतन लोग हैं, वो वापस चले जाएं। क्लियरिंग क्लियर डिस्टिंक्शन बिटवीन दोज हु आर बीइंग यूज्ड और जो वाकई किसी सोच से किया। देखिए हम ये तो एक नजर आ रहा है ना, हम सब मुसलमान हैं। करेक्ट, बिल्कुल बिल्कुल। हमने से किसके लिए गैर अहम। तो एक ऐसी चीज को इशू बनाकर कौम को डिवाइड करना, अलावा इसके कि ये दुश्मन का काम है और किसका काम हो सकता है। बिल्कुल, हमें ये देखना है कि हमारे अपने लोग इसमें आलाकार ना बने, क्योंकि ये तो बेचारे मासूम लोग हैं, फुट सोल्जर्स है ना, कोई इन्हें इस्तेमाल कर रहा है। मेरे ख्याल है उन हाथों को रोकने की जरूरत है। और बड़ी कैंडिड बात की है डॉक्टर साहिबा ने। मार्शल साहब, आप क्या कहेंगे? ये काफी इंपॉर्टेंट कमेंट है कि रियासत की जो अब जो रिट कायम की गई है और क्लियर कट पॉलिसी वाजे की गई है,
اور ڈاکٹر صاحبہ کا یہ اوپینین ہے کہ یہ بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا. کیا آپ بھی یہ سمجھتے ہیں چونکہ یہ سلسلہ تو 2017 سے چلا آ رہا ہے اور یہ بدقسمتی سے ہر سردیوں میں ہر موسم سرما میں ہم اس قسم کے ایک پیرالسس کا شکار ہو جاتے ہیں ملک بھر میں؟ جی بالکل، میں اس سے 100% اتفاق کرتا ہوں کہ حکومت کو اتنی لمبی سوچ بچار نہیں کرنی چاہیے، خاص کر جب ہمیں یہ بھی پتہ چل جائے کہ ان کے پیچھے کوئی دوسرے ہاتھ ہیں اور وہ اپنا سکور ہمارے ساتھ سیٹل کرنا چاہتے ہیں، پاکستان کا نام بدنام کرنا چاہتے ہیں دنیا بھر میں. ابھی خصوصاً اب دہشت گردی کے الزام سے نکلے ہیں، وہ پھر سے وہی ماحول بالکل یہاں یس. قائم کرنا چاہتے ہیں. تو اس لیے اس میں وقت زیادہ نہیں لگانا چاہیے. اسی لیے میں نے کہا کہ جو بھی تراکیب ہمارے پاس ہیں جس میں علماء کو بھی ایک پتہ شامل کرنا چاہیے تھا، کر لینا چاہیے تاکہ کوئی کسی قسم کا بہانہ نہ رہے. مگر پاکستان کی حکومت کو، ریاست کو اسے لمبا نہیں کرنا چاہیے کیونکہ نقصان ہمارا ہو رہا ہے. اندرون خانہ بھی نقصان ہے اور دنیا کے سامنے بھی ہمارا نام بدنام ہے. اچھا، یہ تو مارشل صاحب، یہ تو ظاہر ہے اس میں سویلین عسکری دونوں قیادت اس میں شریک ہیں، اور نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا جو آج کونسل کا جو اجلاس تھا وہ بھی ایک خاصی اہم بات ہے. آپ کو یہ جو بات ہے کہ ہم اس سے پہلے ہم نے اس جانب کیوں رخ نہیں کیا، اس چیز میں آپ کا کیا خیال ہے سر؟ چونکہ 2017 سے یہ ایک ریپیٹیٹو سلسلہ ہے، تو ایسا تو نہیں ہے کہ یہ اسٹیٹ کو اس سے پہلے یہ چیز نہ ریئلائز ہوئی کہ وی شوڈ ہیو گاٹن ہولڈ آف دیم وے بیفور ناؤ؟ جی آئی ایگری، اسٹیٹ نے بالکل غلطی کی ہے، اور خاص کر یہ جو ہم نے ان کے ساتھ ایگریمنٹ کی تھی وہ غلط تھی. وہ مسئلہ پھر یہ کہہ دینا کہ جی اس ایگریمنٹ کا تو پرائم منسٹر کو پتہ ہی نہیں تھا، یہ آپ کس کو بیوقوف بنا رہے ہیں؟ کبھی ایسے ہو سکتا ہے کہ اس طرح کا معاہدہ اہمیت والا کیا؟ جی ناظرین، اس وقت آپ کو لے چلیں گے کراچی، جہاں گورنر اسٹیٹ بینک رضا باقر اس وقت پاکستان بینکنگ ایوارڈ 2021 کی تقریب سے خطاب کر رہے ہیں. What has been the journey that banks and the State Bank of Pakistan have gone through together? And in particular, I want to just recap for everybody all the wonderful work done by banks with the support and the guidance from the State Bank, especially during COVID. I think it's important to look back because to me that is a big achievement of the banking industry of Pakistan. The second thing I want to cover is what does the State Bank see as the challenges going forward, and I'll be brief because Salim Raza Saab has already addressed those very well and very comprehensively, so he saved the time that I might have to spend on that. And last, I want to very, very quickly talk a little bit about the outlook for the economy of Pakistan, because the future of banking is intimately connected with what we see as the outlook for the country. So let me start first with the role played by banks during COVID. And I am really happy, really delighted when I look back and I see what all of you did during COVID. You know, it's easy to forget now where we were about a year and a half ago. But when COVID struck Pakistan, there were, of course, issues of lives and livelihood, but there were also very, very basic issues about how people would be able to access banking services. And the great global lockdown that occurred and the lockdowns that occurred initially in Pakistan as well really posed us unprecedented challenges. And I want to mention something about that phase. And what I want to mention is because of all the efforts of all the bankers, led by their CEOs, by their presidents, and because of all the efforts by some of the officials of the State Bank of Pakistan, many of whom are seated on this table right in front of you, I think we were able to maintain, first of all, banking services for Pakistanis. And I just want to tell you, if at that point banks had not been able to maintain those banking services to the customers, that would have really accentuated the sense of panic that existed at that time. So ladies and gentlemen, I want to first and foremost applaud all of you, all the bankers and all my colleagues at the State Bank who led us through this very, very difficult period.
I do also want to remind very quickly of that journey. And, that journey started with the State Bank of Pakistan reducing interest rates very quickly from 13.25% to about 7% just in the span of 2.5 months. It was one of the sharpest, one of the fastest reductions in interest rates. But to me, when I look back on that journey, what makes it quite revealing and a learning experience and interesting for me is not just what we did by way of reducing interest rates, but it is all the other measures that we took together with the banks that I think is what separates Pakistan's experience from other countries. And I do want to point out some of those new measures that were undertaken, that were implemented by all of you who are sitting here around the tables. In aggregate, when we look back, the State Bank of Pakistan, working through the banks, injected about 2 trillion rupees worth of liquidity into the system. And that happened in a very quick time frame, and it was critically important because our whole goal was that if we are quick to inject liquidity into the system over and above what we do through interest rates, then we will minimize those instances for businesses as well as for households where liquidity problems might turn into solvency problems. So this 2 trillion rupees worth of liquidity that was injected, which is about 5% of GDP, was absolutely critical at that time to save jobs and in turn to save lives. Some of the key flagship schemes that were introduced, one was the principal deferment scheme. Another was an incentive for banks to restructure loans. By incentives, I mean incentives that we give from a regulatory perspective and the classification and the provisioning that would have to happen. Another scheme, another first, was the Rozgar scheme. The Rozgar scheme, or the payroll financing scheme, was something never tried before. And it was a scheme designed specifically to protect jobs, where the State Bank lent to commercial banks and asked them to on-lend to those customers who committed to those banks that they would only lend if the customer committed to not laying off any workers in 6 months. And I just want to point out also that when we rolled out these schemes, what is particularly rewarding is to see that the distribution of the benefits reached both the small, the medium players, as well as some of the larger players as well. And I want to illustrate that. In the scheme for the payroll financing, 238 billion rupees were disbursed by banks. And out of these 238 billion rupees, there were about 2,700 businesses that received this financing. Out of those 2,700 businesses, 2,000 of those were either SMEs or small corporates, and by small corporates I mean corporates with a turnover of less than 2 billion rupees. So that scheme not only saved jobs, but I'm happy that in its distribution it also was fairly evenly distributed. Another first was a scheme called TERF, the Temporary Economic Refinance Facility. This is a scheme under which 435 billion rupees were approved, and to date about 215 billion rupees have been disbursed. This was a scheme that was also, while it was developed at the State Bank of Pakistan, very much benefited from input from banks. And I remember at that point we had very, very frequent interactions with the bank presidents, and some of the refinements and improvements that came in this scheme came from suggestions from the bank presidents, from their conversations with their own clients, such as extending the scheme to balancing and to modernization as well as for new projects, how it was conceived originally. In this scheme, about 50% of the beneficiaries of TERF were beneficiaries with loans amount of 500 million or less. In other words, I wanted to point out that in the distribution of TERF as well, there were a number of beneficiaries that also were medium-sized players. Another key point I want to make is that many times it is said that the benefits of certain schemes that either the State Bank or the government of Pakistan comes out with are limited
to certain sectors, and often textile sectors is mentioned one that gets a lot of the benefits. پاکستان بینکنگ ایوارڈ 2021 کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے گورنر اسٹیٹ بینک رضا باقر۔ ان کا کہنا تھا کہ کرونا وبا کی وجہ سے دیگر ملکوں کی طرح پاکستان کی معیشت کو بھی مسائل کا سامنا کرنا پڑا۔ کرونا وبا کے دوران بینکوں نے جو کردار ادا کیا ہے اس کو سراہتے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ملک کی معیشت کے استحکام کے لیے کوشاں ہیں۔ پاکستان ٹیلی ویژن نیوز سے اب تک اتنا ہی۔ پہلے صفی اسکول سے آتا اور لنچ باکس کا مال بھائی کے ساتھ شیئرنگ از کیئرنگ کر جاتا، کبھی سینڈوچ کبھی کباب رول، اور امی کو دکھاتا خالی لنچ باکس۔ ہوشیار، پھر مست زندگی برباد ہو گئی۔ صفی آتا ہے اور نو لفٹ، لنچ باکس بھی خالی۔ جب سے امی نے کرنور نوڈلز اس کے لنچ میں دینا شروع کیا ہے سب بدل گیا۔ مانا بہت یمی ہے اور پیٹ فل ہو جاتا ہے، مگر یہ تو ناانصافی ہے کہ اکیلے اکیلے ٹفن چٹ کر دیا جائے۔ افسوس کا مقام ہے۔ ہوگا مجھے کیا۔ The Prophet lives in our hearts. When he's ridiculed, when he's insulted, it hurts. As we human know, the pain of the heart is far, far, far more hurtful than physical pain. جب تک مسلمان دنیا مل کے اس کا پریشر نہیں ڈالے گی مغرب ممالک کے اوپر، یہ مشکل رہے گا ہمارے لیے کہ وہ اس کے پیچھے چھپ جاتے ہیں کہ جی آزادی رائے۔ It is a failure of the OIC that we have not been able to explain to the Western countries that the love and affection that we feel for our holy prophet. مجھے فخر ہے اس کا کہ پاکستان سب سے زیادہ اس نے اس چیز کو اٹھایا ہے۔ I call on the Secretary General to convene a global dialogue on countering the rise of Islamophobia. کہ میرا جو نوجوان ہے پاکستان کا، میں صرف یہ چاہتا ہوں ان کا نمبر 1 رول ماڈل میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بن جائے۔ ویلکم بیک ناظرین، اگلے سیگمنٹ کی طرف رخ کرتے ہیں اور بلوچستان کے حوالے سے بات کرتے ہیں۔ میر عبدالقدوس بزنجو اب بلوچستان کے بلا مقابلہ 18ویں وزیر اعلیٰ منتخب ہو گئے اور آج باقاعدہ طور پہ انہوں نے حلف بھی اٹھایا، اور یہ جو تقریب تھی اس حوالے سے منعقد کی گئی۔ 39 ووٹس ناظرین جناب عبدالقدوس بزنجو کو ملے ہیں فار دا سلاٹ آف چیف منسٹر بلوچستان، جن میں سے 38 ووٹ بلوچستان عوامی پارٹی اور ان کے تمام اتحادیوں کے تھے، اور 1 ووٹ ان کو اس کے علاوہ پڑا جو کہ نواب ثناء اللہ زہری کا تھا، جو کہ اس سے قبل چیف منسٹر بلوچستان تھے۔ اور انٹرسٹنگلی نواب ثناء اللہ زہری بھی جب انہوں نے استعفیٰ دیا تھا اس اپنی سیٹ سے، تو اس وقت بھی ان کو ریپلیس کرنے والے عبدالقدوس بزنجو ہی تھے۔ تو اس طرح سے 4 سالوں میں تقریباً ناظرین دوسری مرتبہ عبدالقدوس بزنجو وزیر اعلیٰ بلوچستان منتخب ہوئے ہیں۔ اس میں ناظرین کچھ جماعتوں نے جو ہے اس اجلاس میں شرکت نہیں کی، جن میں JUI شامل تھی، PNP مینگل تھی، پختونخوا ملی عوامی پارٹی تھی، اور سابق وزیر اعلیٰ جام کمال صاحب بھی obviously وہ بھی اس میں شریک نہیں ہوئے۔ آزاد رکن نواب اسلم رئیسانی بھی اس تمام ووٹ میں شریک نہیں ہوئے۔ لیکن ناظرین یہ پورا سلسلہ اب ہمارے سامنے ہے، اور اس کی جو شروعات ہوئی تھی اس وقت بھی ہم نے اس کو ایز اے ڈیولپنگ سٹوری آپ کے سامنے رکھا تھا، آپ کے سامنے پیش کیا تھا، جب اس وقت دونوں کی طرف سے، دونوں اطراف سے
टॉल क्लेम्स किए जा रहे थे, यानी कि जाम कमाल साहब का ये कहना था कि वो हरगिज मुस्ताफ़ी नहीं होंगे और वो राय शुमारी का मुकाबला करेंगे, लेकिन राय शुमारी से नाजरीन एक दिन कबल हमने देखा कि जनाब जाम कमाल साहब का इस्तीफ़ा आ गया बतौर वज़ीर आला बलोचिस्तान। उन्होंने रिज़ाइन कर दिया अपनी इस जगह से। और उस वक्त बैक इन द डे जब हमने इसके ऊपर बहस कराई थी, उस वक्त एक तो क्लेम था जनाब जाम कमाल का और उनके साथ उनके जो हिमायती उनके अरकान हैं उनका, लेकिन दूसरी तरफ उतना ही टॉल क्लेम था अपोजिशन का और फॉरवर्ड ब्लॉक की अलायंस का, जिनके बाद अब ये सिलसिला जारी और सारी हुआ है। सबसे बड़ा नाजरीन सवाल ये है कि जो गवर्नेंस से मुंसलिक एतराज़ात उठाए थे और जिनकी बिना पर ये जो तब्दीली है, ये रोनमा हुई है बलोचिस्तान में, क्या वो गवर्नेंस रिलेटेड इशूज़ हल हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे, और अब किस जानिब ये तमाम चीज़ें अनफोल्ड होंगी बलोचिस्तान की अपनी फलाह और बहबूद के लिए। तो एक तो ये बड़ा अहम सवाल है जो कि हम इस सेगमेंट के तहत टेबल करना चाहते हैं। मुझे मुअज़्ज़ज़ मेरे जो मेहमान हैं वो ज्वाइन कर चुके हैं और बड़ा डेकोरेटेड खूबसूरत पैनल हमारे साथ है, तमाम का ताल्लुक बलोचिस्तान से है, तो लिहाजा हम वहीं पर सेंट्रिक बात करेंगे। सेनेटर अब्दुल कादिर नाजरीन मुझे ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, सेनेटर कामरान मुर्तज़ा हमारे साथ मौजूद हैं JUI से, और सेनेटर दिनेश कुमार भी हमारे साथ ज्वाइन कर रहे हैं हमें बलोचिस्तान अवामी पार्टी से। कामरान साहब और अब्दुल कादिर साहब हमें बज़रिया स्काइप ज्वाइन कर रहे हैं और दिनेश साहब ने हमें ऑनलाइन ज्वाइन किया है। तमाम हजरात का बहुत शुक्रिया। लेकिन दिनेश साहब, अगर मैं आपसे बात का आगाज़ करूँ, आपको याद होगा आपसे बिल्कुल कुछ रोज़ पहले जब आप और कामरान मुर्तज़ा साहब हमारे साथ थे, तो उस वक्त आपने बरमला ये कहा था कि राय शुमारी करा लें, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन उससे एक रोज़ कबल हमने देखा कि जाम कमाल साहब मुस्ताफ़ी हो गए। जी बिल्कुल, मैंने आपको यहाँ कहा था कि ये हमारी PDM में की जो जमातें हैं वो हमें एक तफरीक डालना चाह रही थी और हमें एक दरार डालना चाह रही थी, और उनका मकसद ये था कि बलूचिस्तान अवामी पार्टी किसी भी तौर पर टूट जाए। तो इस चीज़ को हमने मद्देनजर रखा और पार्टी की मीटिंग हुई बाकायदगी से तमाम, और हमारे वज़ीर आला नवाब जाम कमाल खान ने एक बहुत ही वसीयत का मुजाहरा करते हुए कहा कि अगर मेरे साथी मुझ पर इस्तेमाल नहीं करते तो हम पार्टी को इंटेक्ट रखें, अगर उन्हें कोई मुझ पे या मेरी गुड गवर्नेंस से कोई तकलीफ है तो मैं इस्तीफा देने के लिए तैयार हूँ, मगर पार्टी को किसी भी सूरत में टूटना नहीं चाहिए और जो अपोजिशन का बात था वो कभी शर्म का ताबीर ना हो सके। और इसी चीज को हमने लेकर आगे नवाब जाम कमाल खान ने वसी दिल का मुजाहरा करते हुए एक दिन पहले इस्तीफा दिया और पार्टी ने मिलकर ये फैसला किया कि पार्टी इंटैक्ट रहेगी और ये जिनकी ख्वाहिशात थी उनकी ख्वाहिशात खुद ब खुद बन जाएगी। अच्छा, तो ये आपके व्यू में कि ये पार्टी की अच्छाई के लिए और पार्टी को इकट्ठा रखने के लिए ये एक बुर्दबारी का फैसला था जो कि जाम कमाल साहब ने किया। कामरान साहब, आपका इस पे क्या ख्याल है? चूंकि सर आपने भी एक बात फरमाई थी उस नशिस्त में, और आपके सामने ये मैं अर्ज करूं, जब मैंने आपसे ये कहा था कि क्या इस दफा भी वही अवामिल हैं इन प्ले जो कि सनाउल्लाह जहरी साहब के इस्तीफे के दौरान थे, तो आपने कहा था कि अगर ऐसा होता तो जाम कमाल साहब खुद मुस्ताफी हो जाते, और वही हुआ सर, वो खुद मुस्ताफी हो गए। बिल्कुल उसी तरह से हुई था, और मुझे इस बात का जो ना वो एक टेस्ट केस था, और वो टेस्ट केस में जो है ना ये साबित हो गया कि वही सेम अवामिल है। हालात पे जब देखते ना कि जिनको रिफ्लेक्ट किया था हुजूर साहब ने पहले उनको ना ने किसी को दिया, तो ये हालात का जो कुछ हुआ करता है, तो हम ये सब कुछ देखते हैं और कभी अफसुर्दा हो जाते हैं, कभी मुस्कुरा देते हैं, तो ये चलता है सूबे में। यहाँ पे जो ये टेस्ट केसेस है ना वो यहाँ पे होते हैं। ये जमहूरियत की जो तारीख हम रकम करते हैं वो शायद पूरी दुनिया में कहीं रकम नहीं है। तो सर यही मेरा फिर आपसे अर्ज है कि अगर आपको लगता है कि ये जमहूरियत के हवाले से ये कोई अच्छी रिवायात नहीं है, तो फिर आपने क्यों हिमायत की थी उस वक्त इस पूरी चीज की और इस तहरीक अदम एतमाद की जो कि लाई जा रही थी? और अगर आपने हिमायत की तो फिर आप उसके वोट में आज शामिल क्यों ना हुए? देखिए, हम उसको तो वोट तो उस वक्त शामिल होते जब वो रिक्वेस्ट करते, उन्होंने तो रिक्वेस्ट ही नहीं किया, और उससे पहले वो छोड़ गए। उनको बताने वालों ने बता दिया था कि आप रुखसत हो रहे हैं, आप रुखसत चाहिए आप, तो वो चले गए। जिनकी वजह से आए तो उनकी वजह से चले गए। एक सूबे का नहीं है, और हम क्यों नहीं शामिल हुए? हमने उनको गिराने तक हम उनके साथ थे,
मगर इसके बनाने में उसमें हम शरीक नहीं। तो यानी आप किसी और को चाहते थे कि वजीर आला बलोचिस्तान बने, कुद्दूस बिजेंजो साहब ना बने? देखिए, हम इस निज़ाम में हम कुछ नहीं बन सकते जब तक आप वही किरदार अदा न करें जो जान साहब ने किया या कोई और दोस्त करते हैं, तो उस वक्त तक आप कुछ नहीं बन सकते हैं इस सूबे में, और ये इस तरह से हम बनना भी नहीं चाहते। अच्छा, ये बड़ा इंटरेस्टिंग कमेंट किया है कामरान साहब ने, मैं मजीद उनसे ही जानूंगी इस हवाले से कि वो कह रहे हैं कि हम गिराने में और हटाने में तो साथ थे, लेकिन अब नए किसी को लाने में हम साथ नहीं देना चाहते। जी अब्दुल कादिर साहब, एक इंटरेस्टिंग सवाल आपके लिए भी कि जाम कमाल साहब ने जब वो वजीर आला बलूचिस्तान थे और उन्होंने इस्तीफा नहीं दिया था, उस वक्त उन्होंने ट्वीट किया था जो कि खासा मायने खेज था। उन्होंने वजीर आजम इमरान खान को उसमें टैग किया और ये कहा कि वफाक की तरफ से कुछ वुज़रा उनको चाहिए कि बलूचिस्तान के मामलात में मदाखलत ना करें और जो पीटीआई की लीडरशिप है बलूचिस्तान की, उनको अपने तौर पर काम करने दें। तो ये जाम कमाल साहब ने तो खुद गिला किया था कुछ वफाकी वुज़रा से और प्राइम मिनिस्टर तक उन्होंने ये बात पहुंचाई थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोना, ये जाम साहब ने यकीनन ये ट्वीट किया था और उनका ख्याल ये था कि जो खटक साहब हैं वो चूंकि बलूचिस्तान आए थे और सादिक संजरानी साहब भी थे, जायजा ले रहे थे और पीएम इमरान खान साहब ने उनको भेजा था, तो वो शायद उन्होंने इस बात को के हवाले से ये बात की थी कि जी वो वुज़रा इनको यहाँ पे काम करने दें। तो जो पीटीआई की हमायत बलूचिस्तान अवामी पार्टी के साथ प्रोविंशियल लेवल पे है कि सीएम उनका होगा और हम इनके इत्तेहादी होंगे, इसी तरह पे बलूचिस्तान अवामी पार्टी की फेडरल लेवल पे सपोर्ट पीएम जो है पीटीआई का है और सूबाई और जो हमारे बलूचिस्तान अवामी पार्टी के एमएनएज हैं वो उनकी सपोर्ट जो है वो पीटीआई को है। तो उनका मकसद ये है, उनका मकसद जो है हमारी पीटीआई वालों का वो ये था कि बलूचिस्तान अवामी पार्टी के जो मेजॉरिटी एमपीएज हैं वो जिसको भी अपना चीफ मिनिस्टर लाना चाहे हमारी पार्टी उनको सपोर्ट करेगी। तो मेरा ख्याल इसी तरह हुआ कि जब उन्होंने देखा कि बलूचिस्तान अवामी पार्टी के मेजॉरिटी एमपीएज ने उनकी सपोर्ट छोड़ दी तो जाम साहब ने रिजाइन दे दिया और इस तरह कुद्दूस बिजेंजो साहब आ गए, और बल्कि ये जितनी अपोजिशन जमातें हैं वो भी उस वक्त कुद्दूस बिजेंजो को सपोर्ट कर रही थी कि जी अगर आप को वोटिंग में हमारी जरूरत पड़ेगी तो हम करेंगे। लेकिन जब जाम साहब ने रिजाइन कर दिया और इनके पास 40 के करीब वोट हो गए, 33 पे गवर्नमेंट फॉर्म होती है, तो फिर मेरा ख्याल जरूरत नहीं थी कि कोई और इनको वोट करता और वो सक्सेसफुली उन्होंने ओथ भी दे लिया और चीफ मिनिस्टर भी बन गए। तो लिहाजा आपको ये वजह समझ आती है कि जैसे कामरान साहब कर रहे हैं कि हम हटाने में तो साथ थे लेकिन हम किसी को लाने में साथ नहीं है, आपको लगता है कि ऐसा केस नहीं है इसलिए बल्कि इन्होंने वोट नहीं किया क्योंकि वोट तो पूरे हो गए थे, 33 से तो कई ज्यादा थे, 6 ज्यादा थे? जी बिल्कुल। वो देखें यहाँ पर ये है कि अभी कामरान साहब भी समझते हैं, हम भी देख रहे हैं कि अपोजिशन की जो एक फ्रेंडली अपोजिशन होगी और अपोजिशन के साथ कोई ऐसा सलूक नहीं किया जाएगा, उनको एक इलेक्टेड मेंबर समझा जाएगा। चीफ मिनिस्टर ने आज जो अपनी कायदे ईवान इलेक्ट होने के बाद जो पहली स्पीच दी है उसमें उसने कहा जी कि मेरे पास जो अपोजिशन के एमपीएस बैठे हैं उनको भी मैं ऐसे ही समझूंगा जिस तरह वो हमारे अपने एमपीएस हैं। और तो यानी कादिर साहब आपका ये ख्याल है कि इससे पहले जाम कमाल साहब अपोजिशन को आपको लगता है कि उस तरह से उनको अकोमोडेट नहीं कर रहे थे तो उनका गिला ठीक था? जी मेरा ख्याल अपोजिशन को अकोमोडेट नहीं कर रहे थे। और दिनेश उनके डेप्टी थे, तो भाई है मेरा, मगर ये डेप्टी यही था। सही है, ठीक है। तो अब आगे भी गवर्नेंस जो है ना वो इसी तरह रहेगी। सूबे की बदकिस्मती है कि बहुत से सालों से बल्कि कई दहाइयों से जो है ना मामला ठीक नहीं चल रहा है, और जब मामला ठीक न चलेंगे तो आवाम तक जो है ग्रास रूट लेवल तक जो है ना वो कोई फायदा। और कामरान साहब जब आप कहते हैं कि अकोमोडेटिव होंगे तो अकोमोडेटिव से आपकी क्या मुराद है?
وہ اس میں اصل جو ایشو تھا وہ یہ تھا کہ وہ اسکیمیں انہوں نے اپنی حد تک محدود کی ہوئی تھی. یعنی ڈیولپمنٹ ورک جو ہے وہ یا تو فنڈز بیسیکلی آپ چاہتے ہیں فنڈز بھی اپوزیشن اراکین کو دیے جائے. ٹھیک ہے. نہیں, وہ ڈیولپمنٹ ورک تو وہ اپوائنٹیشن ہوتی تھی, جو نشاندہی ہوتی تھی. ہاں, جہاں پہ آپ کا متفق کریے وہ ہمارا ایم پی اے بیٹھا ہے مگر اس کا جو اپوننٹ ہے جو الیکٹڈ نمائندہ نہیں ہے اس کے کہنے پہ ہوتی تھی. تو یہ جو ہے بہت بڑا ایشو تھا اس صوبے میں. یہ اس کو میرے دونوں دوست کریں گے, اگر سامنے نہیں مانیں گے تو دل میں ضرور مانیں گے. مزے کی بات یہ ہے قدوس بزنجو صاحب نے جو ریپلیس کیا تھا وہ ثناء اللہ زہری صاحب کو کیا تھا, اور زہری صاحب نے بھی ان کو ووٹ ڈالا ہے, اور ایک جو ووٹ ہے الائز کے علاوہ وہ زہری صاحب کا ہی ہے. قادر صاحب, عبد القادر صاحب, یہ جو سردار یار محمد رند بھی ظاہر ہے ان کا بھی ایک فیکٹر بڑا نمایاں تھا. آپ کو لگتا ہے کہ ان کی جو ایک بلوچستان پی ٹی آئی کی تنظیم سازی میں جو ایک ان کا رول ہے یا کردار ہے, کیا وہ اب بہتر ادا کر پائیں گے, کیونکہ ان کو بھی خاصے مسائل تھے جام کمال صاحب سے؟ جی مونا, بھی یہ چونکہ پہلے تو ان کے ڈفرینسز جام صاحب سے رہے, انہوں نے ریزگنیشن بھی دیا, پھر گورنمنٹ نے ان کو دوبارہ منا لیا اور انہوں نے دوبارہ اپنا آفس جوائن کر لیا. تو ظاہر ہے کہ اب جو ان کا فریکوینسی لیول میچ فریکوینسی کر رہی ہوگی وہ زیادہ بہتر ہوگی قدوس صاحب سے, اور پی ٹی آئی زیادہ فعال طریقے سے کام کر سکے گی. یار محمد رند صاحب بھی اور جو باقی بھی پی ٹی آئی کے ممبرز ہیں ان کی بھی ایکسیس قدوس صاحب کے پاس ایز کمپیئر ٹو جام صاحب بہتر ہوگی. تو یقیناً ہمیں ایز اے پارٹی, جو آپ کو پتہ ہے پولیٹیکل پارٹی میں لوگوں کی کافی ہوپس ہوتی ہیں کہ آپ ہمارے لیے نوکریاں لائیں گے, آپ ہمارے لیے ڈیولپمنٹ پروجیکٹس لے کے آئیں گے, آپ ہمارے کچھ جو ایشوز ہیں مسائل ہیں وہ پھنسے ان کو حل کریں گے. تو پی ٹی آئی یہ ایکسپیکٹ کرے گی قدوس صاحب سے کہ انہوں نے, چونکہ آج سب نے ان کو ووٹ کیا ہے, ان کے ساتھ ایز اے الائی کھڑے رہے ہیں, اور سب سے بڑھ کے سردار یار محمد رند صاحب نے پہلے تو ارادہ کیا تھا کہ میں خود چیف منسٹر کے لیے لابنگ کروں گا, اور میں ووٹس, چونکہ ہماری چھوٹی سی اسمبلی ہے 65 ممبرز کی, تو انہوں نے کہا تھا کہ میں اس پہ ٹرائی کروں گا, اور جان صاحب خود بھی ان کے پاس گئے تھے کہ ہمارے پاس جو ووٹ ہے ہم آپ کو دینے کو تیار ہیں, آپ چیف منسٹر کے لیے کانٹیسٹ کریں. تو جب یہ قدوس بزنجو اور چیئرمین سینٹ اینڈ خٹک صاحب ان کے پاس گئے تو انہوں نے بڑا گریشیسلی اور گریسفلی کہا جی ٹھیک ہے میں آپ لوگوں کو سپورٹ کرتا ہوں. آج انہوں نے ووٹ بھی کیا. ڈیفینیٹلی پی ٹی آئی ایکسپیکٹ کرے گی کہ قدوس صاحب پی ٹی آئی کو ایک بڑی الائے اور بڑی سپورٹنگ پارٹی, اور 7 ایم پی ایز ہیں ہمارے, تو ان کو سپورٹ کرے گی اور ان کا ڈیو شیئر ان کو دے گی. ٹھیک ہے, اب یہ آخری صرف کامنٹ تمام حضرات سے کہ یہ خوش آئند ہے یا نہیں ہے. دنیش صاحب آپ سے آغاز کر رہی ہوں, خوش آئند ہے یہ تبدیلی آپ کی نظر میں یا نہیں؟ میں تو سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے خوشی کی بات ہے کہ ہماری بلوچستان عوامی پارٹی کے خلاف جو سازش تھی وہ ناکام ہو گئی ہے. اور میں ایک بانی رکن کی حیثیت سے, سینٹرل کمیٹی کے رکن کی حیثیت سے, میں آپ کے پروگرام میں بھی میں نے کہا تھا کہ دیکھیے گا کہ جی یہ جو انہوں نے سازش بوئی تھی جو صحیح ہے, تو آپ اس کو خوش آئند کہیں گے. ٹھیک ہے, میرے پاس وقت چونکہ اتنا ہی ہے. کامران صاحب, اور آپ دیکھیں گے کہ ہماری پارٹی یہ قدوس بزنجو صاحب جو وزیر اعلیٰ بنے, آپ دیکھیں گے کہ پارٹی کو دن دگنی رات چگنی ترقی. ٹھیک ہے جی. کامران صاحب, آپ کی نظر میں یہ خوش آئند ہے تبدیلی اور سازش ناکام کر دی ہے اپوزیشن کی؟ دیکھیے بطور ایک دوست کے قدوس کے میں مبارکباد دیتا ہوں, مگر یہ بلوچستان کے اوپر یہ حالات کا جبر میں کہوں گا کہ کبھی یہاں پہ جو ہے نا وہ یہاں کے حقیقی نمائندوں کو نہیں آنے دیا جاتا, اور جب تک حقیقی نمائندے نہیں آئیں گے اس وقت تک بلوچستان کے حالات بہتر نہیں ہو سکتے. یعنی آپ کو لگتا ہے کہ خوش آئند ابھی بھی نہیں ہے یہ؟ عبد القادر صاحب. جی میرے نزدیک بالکل خوش آئند ہے, اور جب ایم پی ایز جو الیکٹڈ ممبر ہیں انہوں نے چوز کر کے ووٹ کر کے قدوس بزنجو کو لایا ہے, تو آئی تھنک آپ یہ اگر سمجھیں کہ تمام مسائل ختم ہو جائیں گے اور ہر چیز بالکل آئیڈیل ہو جائے گی, یہ ممکن نہیں ہے ان حالات میں, لیکن یقیناً امپروومنٹ ہوگی. جو لوگوں کو ایکسیس کا یا اس کے علاوہ کوئی چھوٹے موٹے پرابلم تھے تو قدوس بزنجو ول ٹرائی ہز بیسٹ کہ ان کو سالو کریں. اور آپ کا یہ بھی خیال ہے کہ جو شکایات تھیں جام کمال صاحب سے, آپ کی نظر میں وہ کافی واجب تھیں, ایسے ہی ہے قادر صاحب؟ میرے نظر میں یہ ہے کہ وہ تو ظاہر ہے کہ ان کے ایم پی ایز کی شکایات تھی, ان کو پتا ہوگا, لیکن میرے نزدیک وہ 100% حل نہیں ہو سکتی ہے,
کیونکہ مسائل ایسے ہیں کہ وہ کبھی بھی آئیڈیلی اس حالات میں، اس فائنینشیل پوزیشن میں، اس پولیٹیکل سٹیٹس میں حل نہیں ہو سکتے، لیکن قدوس بزنجو will act and perform better، جو ہماری امید ہے اور ہماری دعا ہے۔ اچھا رائٹ ناظرین، تھینک یو ٹو آل دا جینٹلمین۔ اس نوٹ پہ وائنڈ اپ کرتے ہیں آج کا یہ سیگمنٹ، اور ہم نے کوشش کی کہ تمام جو پولیٹیکل انپٹس ہیں وہ بلوچستان سے آپ کے سامنے رکھیں اور جانیں کہ کیا اصل مسائل جو گورننس کے تھے وہ حل ہوں گے یا نہیں ہوں گے۔ لیٹس ویٹ اینڈ واچ۔ دیکھنے کا شکریہ، اللہ حافظ۔